बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा। होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिसंबर के हवाले से जिनका स्टार बनता है और जिनका स्टार एरीज़ है यानी कि बुर्ज हमल वालों के लिए दिसंबर का महीना कैसा रहेगा, इसमें मुकम्मल आपको डिटेल के साथ बताऊंगी। जो लोग मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं, मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें सदकाए जारिया समझकर। और जो फर्स्ट टाइम वीडियो को वॉच कर रहे हैं वो बेल आइकॉन का बटन जो है वो ज़रूर क्लिक कर लें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप बआसानी हमारी वीडियो को देख सकें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि एरीज़ वाले हजरात के लिए 2023 का दिसंबर कैसा महीना जो है वो साबित होगा और इन लोगों के लिए रूहानी ज़िंदगी में बहुत सारे मुस्बत चीज़ें उभर कर सामने आएंगी। इस महीने में 6 दिसंबर को हुज्जत से वापसी वजूद में आपको अकायद की मजबूती से नवाजेगी और अब मौजूदा गैर ज़िम्मेदाराना तर्ज़ अमल का ख़ात्मा भी हो जाएगा। आपकी ठोस बुनियादों और हक़ाइक़ की रोशनी में चलते हुए किसी नए उफ़क़ को छू सकते हैं। दिसंबर 2023 साल का आखिरी महीना होने के नाते आपको गुज़श्ता तमाम साल में किए गए कामों और अबूर पर निगाह जो है दौड़ाने का मौका देगा। बस इस महीने में 700 और धोखेदही की सूरत हाल से बाहर निकल आएंगे। दिल में मौजूद खौफ और अंदेशे ख़त्म होंगे। रूहानी इल्म को सीखने और उनसे फ़ायदा उठाने के हवाले से दिसंबर आपके लिए बहुत अच्छा और शानदार होगा। बावजूद इसके आप इससे भरपूर जो है वो फ़ायदा उठाएंगे। इस महीने में आपके ज़ाती तौर पर पूरे जो है वो एतमाद और कॉन्फिडेंट जो है आप रहेंगे। आप मसाली हिम्मत और जुर्रत दिखाने में भी काम आएगी। इसके मजबूत असाब जो है ज़ाहिरी तौर पर दिखाई देंगे। लोगों में आपको फजीलत मिलेगी। इसके ज़मन आपको रूल मरीख बहुत अहम किरदार अदा करेंगे और इसके जायचे में आपको नए घर में तमाम महीने मुरीख गर्दश जो है वो दिखाई देता होगा। इसके अदारे में आपको काफ़ी तौर पर आपको खुशहाली और बहुत ज़्यादा आपको तवज्जो जो है वो मिलेगी। इसी बैरून मुल्क में सफ़र करने के हवाले से, इसके अलावा अगर आपका वीज़ा इमिग्रेशन के हवाले से जो भी आपके मामलात हैं उनमें आपको चंद एहतियातों का मशवरा जो है वो आपको देंगे। आपके दौलत का इस्तिआरा जो है -4 दिसंबर तक आपके खाना मोहब्बत में रहेंगे और इंतहाई अच्छे मूड में होंगे, जो कि रोमानी नुक्ता नज़र से आपने वापस के मामलात में दिलचस्पी को बढ़ाते रहना है। 4 दिसंबर तक महीने के इब्तदाई दिनों में ज़ोहरा के ज़ेर असर अगर आपके रोमानी रिश्ते या अज़दवाजी रिश्ते में लुत्फ़ अंदाज होंगे। 4 दिसंबर को वीनस पूरी अकरब में दाखिल हो जाएगा और अगर आप शादीशुदा हैं तो एक बात ससुराली मामलात या शरीके हयात के साथ मामलात को अच्छे तरीके से तय करने का वक्त आ गया है होगा। उस महीने में सूरज आपके जायचे के नए घर में अफराद की हालत में 22 दिसंबर तक क़याम पज़ीर जो है वो रहेगा, जो कि आपकी इज़्ज़त आबरू में इजाफ़ा करेगा। आपकी ज़ाती कशिश और आपकी ज़ाती ज़िंदगी में निखार पैदा होगा। 9वें घर में मुरीख और सूरज आपको रोशन ख्याली देगा। इसके अलावा आप अपनी अक्ल और बसीरत और बुनियादी फ़ैसले साजी का कोई अमल शुरू कर सकते हैं। दिसंबर 2023 आपके लिए एक ऐसा महीना होने वाला है जो आपको अपनी रूटीन लाइफ में ज़्यादा एतमाद के साथ अपने अमूर को सर अंजाम देने की तरफ रहनुमाई करेगा। आप ज़्यादा खुले दिल से हक़ाइक़ को कबूल करें और अपने माजी की सूरत हाल के दरमियान के मौजूद में डिफरेंस को ढांप लेने में कामयाब हो जाएंगे। इस महीने में आप खुद इख्तिसाबी
کے عمل سے وقوع پذیر ہوں گے، اور 22 دسمبر تک اس معاملے میں سورج آپ کو اعلیٰ فہم و فراست اور مریض اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنے کے لیے حوصلہ دے گا، آپ کے حالات کو اپنا لائز جو ہے وہ کریں گے، اور اپنی ذاتی زندگی میں موجود ہر قسم کی تنگ و تاریک راستے جو ہیں وہ بند کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ 22 دسمبر تک آپ کے عملی اور تحقیقی جستجو کو بڑھانے والے دن ہوں گے۔ آپ ان سے مطلوب اور طلب جو ہے وہ دلچسپی میں انشاءاللہ تعالی اضافہ ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ بیرون ملک باہر ایجوکیشن یا مذہبی سفر کے حوالے سے یہ دن جو ہے آپ کے لیے کامیابی کے ہوں گے۔ 22 دسمبر تک سورج کے بھی آپ کے ساتھ ساتھ نظرات اور آپ کے خانہ محبت آپ کو حصار میں رکھیں گے، جس سے محبت کے معاملات میں مسائل کو حل کرنا انتہائی آسان رہے گا۔ اس کے علاوہ شادی شدہ زندگی بہتر انداز میں چلتی رہے گی۔ سورج آپ کو حکمت عملی اور اپنی ذاتی خصوصیات کو استعمال کر کے معاملات کو درست کرنے کی دعوت دیتا رہے گا۔ اس مہینے میں آپ اپنے حالات و واقعات کا مقابلہ کرنے یا کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے خود کو ہمیشہ کے لیے تیار رکھیں گے۔ 4 دسمبر کو 8ویں گھر میں زہرہ کا داخلہ آپ کے خاندانی معاملات میں جو ہے ایک نئے طریقے سے آغاز رکھے گا۔ گھریلو مسائل اور خاندانی مصروفیات اور والدین سے تعلق میں آپ کے دن جو ہے وہ اضافے کے باعث بنیں گے۔ 4 دسمبر کے بعد والدین یا خاندانی ایسے حق جہاں سے آپ کو فائدہ ہوگا وہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ اس کے علاوہ اس مہینے میں آپ کے ذائچے کے 10ویں گھر میں آپ کے لیے برجمان رہیں گے، اور انتہائی سست رفتاری سے حالات میں آپ کے لیے تعمیراتی تبدیلیاں جو ہیں وہ پیدا ہوں گی، لیکن مرکری دسمبر کے پروجیکٹ پذیر ہو جائیں گے۔ عدالت کے مہینے میں ابتدائی یعنی کہ 1 دسمبر کو برجدی میں داخل ہوگا، اور 13 دسمبر تک برجدی میں اریکٹ حال میں چلتا رہے گا بالکل، اور کاروباری معاملات میں 13 جنوری تک تیزی سے پیدا کرنے کا بھی انشاءاللہ باعث ہوگا۔ 13 دسمبر تک کے دن مرکری کی رجت کے لیے بہت دن ہوں گے، جو کہ کاروباری لحاظ سے اور پیشہ ورانہ زندگی اور نوکری کے معاملات میں آپ کے لیے بہت ہی تاخیر کا باعث بنیں گے۔ مرکری کی رسمیں گھر میں رجت مہینے کے بعد آپ کے کام کے اوپر جو بھی آپ کا بوجھ ہے وہ آپ کا ختم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ کسی نئے کام کرنے کی جو بھی رکاوٹیں آپ کے سامنے پیش آ سکتی ہیں وہ بھی اس مہینے میں ختم ہو جائیں گی۔ 13 سے 31 دسمبر تک آپ کا جو بھی آپ کی جتنے بھی الٹے کام ہیں، جو بھی آپ کے مسئلے مسائل وہ ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، اور 23 دسمبر کو الٹی چال چلتے ہوئے برج کاسٹ میں داخل ہو کر ایک ایسے وقت کا آغاز ہوگا کہ جو دوران سفر آپ کو مسائل کو حل کر سکتا ہے اور سفری مشکلات میں بھی آپ کا اضافہ کر سکتا ہے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے، تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اجازت چاہتی ہوں۔ بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔